बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर है। सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आ गया जिसका काफ़ी दिनों से इंतज़ार था, और फ़ैसला हस्बे तवक्को था जज साहिबान के रिमार्क्स के बाद, और बिलाखिर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ताहियात नाअहली ख़त्म कर दिया और इसको ख़िलाफ़ आइन करार दिया है। ये फ़ैसला आपने सुना होगा कि 6-1 की अक्सरियत से आया। 6 जज साहिबान ने ताहियात नाअहली ख़त्म करने का फ़ैसला दिया, और एक जज साहब याह्या अफरीदी ने, जस्टिस याह्या अफरीदी ने इससे इत्तफ़ाक नहीं किया। अब वो तो जब फ़ैसले की तफसीलात सामने आएंगी तो उस पर बहस हो सकती है, लेकिन अब ज़ाहिर है इसका इस वक्त बराह रास्त जो फ़ायदा है, पाकिस्तान में 2 ही सियासतदान हैं। खैर एक तो ये समीउल्लाह बलोच, ज़ाहिर है वो भी अहल हो गए हैं जो बलोचिस्तान से जिनका ताल्लुक़ है, जिनका केस सुना जा रहा था। दर हकीकत ये मियाँ नवाज़ शरीफ की अपील नहीं थी, लेकिन जो फ़ायदा जो 2 बड़े सियासतदानों को हुआ है, एक मियाँ नवाज़ शरीफ जो मुस्लिम लीग नून के कायद हैं, और दूसरे जहांगीर तरीन जो कि इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के कायद या बड़े रहनुमा हैं। लेकिन फ़ैसला आने के बावजूद अब ज़ाहिर है मियाँ नवाज़ शरीफ इलेक्शन लड़ने के अहल हो चुके हैं। इलेक्शन एक्ट में पहले ही तरमीम की जा चुकी थी, 5 साल की नाअहली की सज़ा उसमें थी। लेकिन अब हम इस बात पर तबसरा या तज्ज़िया करेंगे कि मियाँ नवाज़ शरीफ की नाअहली ख़त्म हो चुकी है। अब ये माजी की बात है। मियाँ नवाज़ शरीफ इलेक्शन लड़ सकते हैं, इलेक्शन में वो कामयाब होते हैं तो वो वज़ीर आज़म के उम्मीदवार भी हो सकते हैं, बल्कि उनकी ख्वाहिश है कि वो वज़ीर आज़म बने 4थी मरतबा। लेकिन मामला ये है कि नाअहली तो ख़त्म हो चुकी है, लेकिन उनकी अहलियत बतौर वज़ीर आज़म, उसके लिए बड़े चैलेंजेस दरपेश हैं मियाँ नवाज़ शरीफ को। एक तो पार्टी के अंदर कुछ इस तरह की ख्वाहिश या आवाज़ें हैं जो कि मियाँ साहब को, ये मियाँ नवाज़ शरीफ को ये बावर करवाने की कोशिश कर रही हैं कि हुजूर आप बेहतर है कि आप सदर बन जाएं, और इस तरह के पैगामात भी उनको पहुंचाए गए हैं कि शायद अब उनकी सेहत वैसी नहीं है जिस तरह आज से 5-10 साल पहले थी। ज़ाहिर है उनको सेहत के मसाइल तो हैं, ये एक हकीकत है, और मियाँ साहब की बॉडी लैंग्वेज भी बताती है कि वो मुकम्मल तौर पर सेहतयाब नहीं है। काफ़ी ज़्यादा उनके चेहरे पर थकान महसूस होती है। जब वो बात करते हैं तो उससे भी ये ज़ाहिर होता है कि वो अपने उस जिसे कहते हैं स्पिरिट में नहीं है। जब मीनार पाकिस्तान पर वो 22 अक्टूबर को उन्होंने जलसा आम से ख़िताब किया था, 21 या 22 अक्टूबर को, उस दौरान उन्होंने कुछ जोश और वलवला दिखाया, लेकिन वो वन ऑफ यानी एक जलसा था। ज़ाहिर है उसी दिन वो लंदन से आए थे, थकावट भी हुई होगी और मसाइल का भी सामना था, दबाव भी था। लेकिन अब ये जो इलेक्शनीरिंग है, जो इलेक्शन की जो कैंपेन है, ये बहुत ही थका देने वाली जो एक्सरसाइज होती है। बहुत से सियासतदान मैं ज़ाती तौर पर जानता हूँ कि वो 24 घंटे में हार्डली 4-5 घंटे वो आराम करते हैं या उनको नींद नसीब होती है। सिर्फ जलसों से ख़िताब करना नहीं होता, पार्टी के दीगर मामलात को भी संभालना होता है, देखना होता है। मुख्तलिफ पार्टी के अंदर लड़ाइयाँ हो रही होती हैं, इख्तलाफात होते हैं, उनको ख़त्म करना होता है, लड़ाइयों को ठंडा करना पड़ता है। इसके अलावा दीगर जो हमारे मुल्क में या निज़ाम में जो प्लेयर्स हैं जो कि गैर सियासी हैं, उनके साथ डीलिंग करना पड़ती है। फिर आपको मुस्तकबिल के हवाले से सोचना पड़ता है, हर चीज़ पर आपकी निगाह होती है, आपको अपने मुशीरों से मुशावरत करना पड़ती है, आपको अगले दिन जलसा हो, जलसे की तैयारी करना पड़ती है। अगर एक दिन में 2 जलसे हों तो आप वही बात दोनों जलसों में नहीं कर सकते, कुछ ना कुछ उसमें तब्दीली लाना पड़ती है, और फिर आपको पता है कि वहाँ पर बैठना पड़ता है, इंतज़ार करना पड़ता है अपनी तकरीर का।
خیر یہ ثانوی باتیں ہیں، اصل چیز یہ ہے کہ میاں نواز شریف کو صحت کے چیلنجز ہیں، کچھ ان کے معاملات ان کے بیانیے کی وجہ سے جو ہیں وہ ڈاواں ڈول ہیں، وہ ظاہر ہے وہ بات کرتے ہیں کہ جناب میں کیسے بھول جاؤں کہ جن لوگوں نے پاکستان کو اس ڈگر پر اس نہج پر پہنچایا ہے کیا ان کا احتساب نہیں ہونا چاہیے؟ نام وہ بے شک نہ لیں، لیکن ساری قوم جانتی ہے کہ وہ کس کا ذکر کرتے ہیں جب وہ یہ کہتے ہیں کہ 2017 میں ایک اچھستے بستے پاکستان کو اجاڑ دیا گیا، ایک تجربہ کیا گیا۔ وہ تجربہ کس نے کیا تھا؟ وہ آپ نے یا میں نے تو نہیں کیا تھا، ظاہر ہے ان کا اشارہ جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید، ان کے ساتھی، اور وہ جو 5 ججوں کے انہوں نے نام لیے ہیں وہ 5 جج۔ تو یہ ساری صورتحال جو ہے اس سے اب یہ ظاہر ہوتا ہے کہ میاں نواز شریف وہ کہتے ہیں نا کہ جی the battle has been won یا battle is won, the war is not over yet۔ آپ نے ایک معمولی جھڑپ تو جیت لی، لیکن آگے جو میدان جنگ ہے وہ ابھی باقی ہے۔ تو اس لیے میاں نواز شریف کے لیے آگے جو ہے وہ راستہ جو ہے وہ آپ یہ سمجھ لیں کہ اس میں پھول نہیں ہیں، یہ بس کانٹے ہیں اس میں، وہ کیا کہتے ہیں پھولوں والی نہیں کانٹوں والی سیج ہے۔ تو اب یہ میاں نواز شریف کے لیے جس طرح پہلی ویڈیو میں نے آپ سے عرض کیا کہ ایک مخمصہ ہے، ایک المیہ ہے، ایک ڈائلیما ہے، پارٹی کے اندر تقسیم موجود ہے، اور پھر میاں صاحب کو نظر آ رہا ہے کہ کس طرح بہت سے لوگ اب جنوبی پنجاب میں، سندھ میں، بلوچستان میں پاکستان پیپلز پارٹی کے ہاتھ پر بیعت کر رہے ہیں، اور بہت سے لوگ ایسے ہیں جو کہ خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کو پروموٹ کر رہے ہیں، اور ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ ہنگ نہیں بلکہ ہنگ سے بھی کوئی آگے کی قسم کی پارلیمنٹ ہوگی، یعنی مولک پارلیمنٹ نہیں ہوگی بلکہ شاید محلک پتہ نہیں اس کو مولک کہتے ہیں کہ محلک کہتے ہیں، میں اتنی اچھی اردو نہیں ہے لیکن میرا خیال ہے ہنگ کا وہی محلک ہی کہتے ہیں، لیکن مولک جو ہے وہ دوسری پارلیمنٹ ہوتی ہے جو کہ مولک ثابت ہو سکتی ہے، یعنی قومی سطح کی حکومت کو چلانا، اتحادیوں کو ساتھ لے کر چلنا، ان کی بلیک میلنگ کو برداشت کرنا یہ آسان کام نہیں ہے، دباؤ۔ ویسے بھی وزیر اعظم اب ہر وزیر اعظم عمران خان کی طرح تو ہو نہیں سکتا کہ جو 12 بجے اپنے وزیر اعظم آفس جائے اور 4 بجے گھر واپس آ جائے، کیونکہ وزیر اعظم کے رتبے، منصب اور عہدے کا یہ تقاضا ہے وہ کم از کم 24 گھنٹوں میں 18 گھنٹے کام کرے، کابینہ کی ریگولرلی ہفتے میں 1 میٹنگ بلائے، پارلیمنٹ میں جائے، وقفہ سوالات جب ہو تو اس میں بیٹھا ہو، جواب دے، پارلیمنٹیرین سے گھلے ملے، ان سے اپنے آپ کو جدا نہ کرے، عوام کے ساتھ اپنا کنیکشن بحال رکھے، دیگر جو کام ہیں ملکی سلامتی کے، معیشت کے، خارجہ پالیسی، ان سب پر نگاہ رکھے، سب کچھ اپنی گرفت میں رکھے۔ تو یہ سب کچھ میاں صاحب کی صحت، ان کی اللہ زندگی کرے، لیکن ان کی عمر اور ان کی صحت کا یہ تقاضا ہے، یا ایسے لگتا ہے کہ میاں صاحب یہ سب کچھ نہیں کر پائیں گے۔ ہو سکتا ہے نون لیگ والے جو ہمارے دوست ہیں ان کو میری یہ بات بری لگے، لیکن حقیقت ہے۔ اب وہی بات ہے کہ جس طرح آصف علی زرداری 10 سال پہلے جو ان میں جوش یا ولولہ تھا اب نہیں ہے، اب وہ لاٹھی لے کر چلتے ہیں۔ یہ انسان کے ساتھ ہوتا ہے۔ آج سے 20 سال پہلے جو میرے اندر انرجی، توانائی یا میرے جو ریفلیکسز تھے یا کام کرنے کی جتنی صلاحیت تھی وہ اب نہیں ہے۔ دس از آل نیچرل۔ تو اس کو اسی طرح لینا چاہیے۔ اب کسی اور کو جگہ دے دیں اپنی، اور کسی اور سے کہیں کہ جناب تم بن جاؤ وزیر اعظم، میں پارٹی کا قائد رہوں گا۔ اپنے بھائی کے علاوہ بھی، ان کے بھائی کے علاوہ بھی مسلم لیگ نون میں بہت سے لائق اور قابل لوگ ہوں گے، لیکن ایسا کون سوچتا ہے؟ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔